बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जमहूर की आवाज़ M2M उर्दू पर। शेर अफजल मरवत कुछ सच बोलना शुरू हुए, फिर एक गीला तीतर है उसने पंगा ले लिया है शाहिद अफरीदी के साथ, उसके ऊपर बड़ी लहदें हो रही है। फिर जनाब इंडिया और रा जो कुछ दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में कर रहे हैं उसके ऊपर भी बात जो है वो करेंगे, बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया ने भारत के 4 जो जासूस हैं वो अपने मुल्क से निकाल दिए हैं। बड़ी अहम ये ख़बरें हैं। लेकिन आगाज़ में हम आपको बताएं कि भारत की हमेशा से ये कोशिश रही कि वो इस खित्ते में भी थानेदार बने और वो जितने भी अपने हमसाया ममालिक है बशमूल पाकिस्तान, फिर बांग्लादेश है, श्रीलंका है, नेपाल है, पंगेबाजी उनके साथ करता रहता है उनके अंदरूनी मामलात में। बल्कि राह की जो मुदाखलत है वो बांग्लादेश में इतनी बढ़ गई कि अब भारतीय जो राह है उसकी मर्ज़ी से वहाँ पे हुकूमत आती है और जाती है। ये इतना उन्होंने वहाँ पे पेनिट्रेट कर लिया उनके अंदर, सिस्टम के अंदर। लेकिन मोदी को असल ख़तरा है खालिस्तान तहरीक से को जो ज़ोर पकड़ रही है और जिसके बहुत ज़्यादा रेफरेंडम कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, बरतानिया में हो चुके हैं और भारतीय सिखों की तादाद मुसलसल बढ़ रही है। तो उन पर नज़र रखने के लिए मुख्तलिफ़ ममालिक में जो भारतीय सफारतखाने हैं वहाँ पे राह के जासूस तैनात किए गए, मुख्तलिफ़ उनको ओहदे दिए गए, अफसरान होते हैं, मुलाजमीन होते हैं, लेकिन वो अंडर कवर होते हैं। और उन्होंने जाकर ऑस्ट्रेलिया में ये काम शुरू कर दिया, भारतीय सिखों की भी जासूसी शुरू कर दी और ऐसे भारतीय सिख जो कि ऑस्ट्रेलवी शहरी भी हैं उनके साथ और खालिस्तान तहरीक को दबाने के लिए ये बंगेबाजी शुरू कर दी। बहरहाल मामला ऑस्ट्रेलिया हुकूमत तक पहुंचा, उन्होंने इन्वेस्टिगेशन की। वो मुल्क तो इस तरह की चीज़ों को पसंद नहीं करते और इन्वेस्टिगेशन करने के बाद उन्होंने 4 जो भारतीय जासूस है जहाँ जिनका ताल्लुक राह से था उनको जो है वो अपने मुल्क से निकाल दिया और साथ ही भारतीय हुकूमत को यह ख़बरदार किया कि इस किस्म के वाक़यात दोनों ममालिक के दरमियान सफारती ताल्लुकात को मुतासर कर सकते हैं, लिहाजा ये एहतियात किया जाए। आपको वैसे भी याद होगा कि ये कोई पहला वाक़या नहीं है भारत की ये जो पंगेबाजी है और ख़ुद को थानेदार बनाना, और अब ये तो पूरी दुनिया के अमन के लिए ये एजेंसी जो है ये राह ख़तरा बन चुकी है। असल जो इसका काम है वो इसने छोड़ा हुआ है, ठीक है जी। और ये पंगेबाजियाँ करना दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के नाम पर और मुल्कों के जो शहरी हैं उनको जाकर ये तंग करते हैं। गरपतवंत सिंह के ऊपर हमले की कोशिश की गई, वो मुजरम पकड़े गए, वो चेक रिपब्लिक ने वो जो मरकज़ी मुल्ज़म है उसको हवाले कर दिया है अमेरिका के, बहुत बड़ी मिसाल है। फिर कनाडा में जो एक सिख रहनुमा कत्ल हुए उसके पीछे भारतीय हुकूमत निकली और इसके पीछे भी भारतीय हुकूमत है जो कुछ ऑस्ट्रेलिया में किया गया। तो ये चीज़ें कोई छुपी हुई चीज़ें नहीं हैं। ये जो मामलात कर रहे हैं, जो ये मुदाखलत करते हैं, सिर्फ़ और सिर्फ ये कि नाम लेते हैं अपनी नेशनल सिक्योरिटी का और पंगेबाजियाँ जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा होती हैं, वो दूसरे मामलात इंतहा की हद तक है। ये यहाँ तक जो है ये लोग चले गए। अब आ जाएँ शेर अफजल मरवत की हम अगर बात करें तो पिछले दिनों उसने ईद के मौका पर अपने आबाई इलाके में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो उसमें उन्होंने ये कहा कि उन्हें बानी चेयरमैन इमरान खान से दूर कर दिया गया, वो उनसे मिलने की कोशिश कर रहे हैं और वो उनको बताना चाहते हैं कि उनके साथ किसने क्या किया, और जब तक ये मुलाकात उनके साथ नहीं होगी वो बानी चेयरमैन उनको कोई ओहदा नहीं देंगे, वो कोई ओहदा नहीं लेंगे। फिर उन्होंने कहा कि बरतानिया में बैठकर नौजवानों को गुमराह किया जा रहा है, ये एक सच है, हकीकत है कि बरतानिया में बैठे हुए जो PTI के बहुत से भगोड़े हैं जो वहाँ पे बना लिए हुए हैं, वो अब हमारे इदारों के ख़िलाफ़ और हमारी रियासती और फ़ौजी इदारों के ख़िलाफ़ जो बकवास करते हैं, मुग़लज़ात बकते हैं, फिर सोशल मीडिया पे शुरू हो जाते हैं
وہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ پھر پاکستان اور اس کے اداروں کے خلاف جو مہم جاری ہے اس کی بھی شیر افضل مروت نے جو ہے وہ مذمت کی ہے اور کہا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن کیا کریں، یہ ہو رہا ہے اور یہ کر رہے ہیں اور آئے دن ہو رہا ہے، اور پھر وہ شروع ہو جاتے ہیں، ٹرولنگ شروع ہو جاتی ہے، اور پھر چل سو چل ہے، گالم گلوچ ہے، ٹرینڈ بنائے جاتے ہیں، اور اس میں تو کہتا ہوں وہ تو ختم ہو گیا، وہ نظریاتی کارکن بھی فارغ ہو گیا، اب تو یا ادھر ہے یا ادھر ہے۔ سیاست کے اندر بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ یقین مانیے انتہائی گھٹیا پن کی حد تک جو ہے وہ ہو رہی ہیں۔ کسی کی ماں بہن محفوظ نہیں ہے، بچے محفوظ نہیں ہیں، جو اس کا جو دل کرتا ہے وہ اس کے بارے میں لکھ دیتا ہے، وہ بیچارہ ساری عمر صفائیاں دیتے ہی گزر جاتا ہے، دنیا سے گزر جاتا ہے۔ یہ تو حال بن گیا ہے۔ اور اسی کی ایک مثال یہ دیکھ لیں، یہ جو گیلا تیتر ہے، میں تو اس کو صحافی اب نہیں مانتا، شروع میں تھا، تو وہ جو گیلا تیتر ہے اب یوٹیوبر ہے اور پی ٹی آئی کے پروردہ لوگوں میں شامل ہے، کیونکہ وہی اس کے سب سے بڑے ویورز بھی ہیں اور اسی کی وجہ سے اس کو ڈالر ملتے ہیں۔ اس نے بھی جناب وہ لچ کہتا ہوں کہ بھئی آپ کا کام نہیں ہے کرکٹ کے معاملات میں، آپ دخل اندازی کر رہے ہیں، آپ ایسے ہی جناب ترم مارخہ بنے ہوئے ہر معاملے میں آپ ایسے پالیسی بیان دیتے ہیں کہ شاید وہ عمران خان تو ڈیالہ میں بیٹھا ہوا آپ بھی عمران خان ہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ شاہد افریدی پاکستان کرکٹ ٹیم کا کپتان رہا ہے، اس نے جتنا بھی کھیلا اچھا کھیلا، پاکستان کے لیے کھیلا، ملک کے لیے کھیلا، اور آپ اس کو جناب وہ سبق دے رہے ہیں جی وہ اقربا پروری ہو رہی ہے، سیاست لے آیا ہے کرکٹ بورڈ میں، اور وہ سیاسی جو اپنے معاملات کرکٹ بورڈ میں داخل کر رہا ہے۔ بھئی آپ کو اس سے کیا لینا دینا ہے؟ کیا کرکٹ بورڈ کا چیئرمین اندھا ہے، اسے پتہ نہیں ہے؟ یا شاہد افریدی کو بال ہے تو اسے کیا پتہ ہے؟ کہ شاہد افریدی نے بھی ترکی بترکی جواب دیا، اس نے کہا کہ اس طرح کے لوگ، اور حقیقت ہے اس طرح گیلے تیتر جیسے جو لوگ ہیں، اسی کی وجہ سے عمران خان جیل میں بیٹھا ہوا، اور یہ چاہتے ہی نہیں ہیں کیونکہ ان کی دکانداری بند ہو جائے گی، ڈالر آنا، تھبنچو آنا بند ہو جائے گا، یہ نہیں چاہتے کہ عمران خان جیل سے باہر آئے۔ یہ میں آپ کو حقیقت بتاتا ہوں، کیونکہ جس دن وہ باہر آ گئے ان کی دکانداری بند ہو جانی ہے، اس کے نام پہ سودا بیچتے ہیں، اسی کے نام پہ ڈالر کماتے ہیں، اسی کے نام پہ لوگوں کو گالیاں دیتے ہیں، اسی کے گندہ وہ ہوتا ہے، وہ بیچارہ بیٹھا ہوا ادھر، مطلب بیچارہ اس وجہ سے بولوں گا نا کہ اس کے نام پہ دیکھو کیا کچھ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، اور یہ گیلا تیتر صاحب بھی اس میں جو ہے وہ پوری طرح ملوث ہیں، اور پھر وہ ٹرولنگ شروع کر دی شاہد افریدی کی، لیکن شاہد افریدی کی حمایت میں بھی بہت لوگ نکل آئے، انہوں نے پھر رسپونڈ کیا، اچھا خاصا وہ رسپونڈ کر رہے ہیں، تو آپ کو پنگے بازی آپ کو کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور شاہد افریدی نے بالکل ٹھیک کہا کہ آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے اس نے عیدیں جو ہے وہ جیل میں گزاری ہیں، اس کو حقیقت نہیں بتائی جاتی، اور اس نے آئینہ دکھایا شاہد افریدی نے، تو یہ گیلا تیتر جو ہے وہ برا بنا گیا اور وہ ٹرینڈ بنا دیا، اور وہ نئی بخاری کو دیکھ لو، وہ تو ویسے ہی سٹھا گیا ہے، میرے خیال میں عمر کے اس حصے میں پہنچ چکا ہے، بچوں جیسی حرکتیں کرتے ہیں، وہ معمولات زندگی ان کے جو ہیں وہ سوشل میڈیا پہ آپ جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ بہرحال یہ 3 امپورٹنٹ چیزیں تھیں جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، تنقید کریں، اخلاق کے دائرے میں کریں، اس کے اوپر تو وہ پی ٹی آئی والے مانتے نہیں ہیں، وہ تو ہر بات وہ گالم گلوچ سے شروع کرتے ہیں، بھائی لگے رہے، پھر جواب بھی آپ کو لوگوں کو اسی طرح کا جواب جو ہے وہ آنا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، پاکستان زندہ باد۔